अस्सलाम वालेकुम। बोल में खुश आमदीद। मैं हूँ तारिक मसूद अलियानी। मैं हूँ माहरुख शहरियार। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे सदर ट्रंप की अहम स्टेटमेंट से। वो कहते हैं कि ईरान से अफजूदा यूरेनियम हासिल कर लेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। अमरीकी सदर ने कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ पर हमारा पूरा कंट्रोल है। ये एक आलमी आबी गुजरगाह है जिस पर किसी किस्म का ट्रोल नहीं चाहते। सदर ट्रंप कहते हैं कि ईरान से अफजूदा यूरेनियम हासिल करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। अमरीकी सदर ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ पर हमारा पूरा कंट्रोल है। ये एक आलमी आबी गुजरगाह है जिस पर किसी किस्म का ट्रोल नहीं होना चाहिए। No, we get the highly enriched. We will get it. We don't need it. We don't want it. We'll probably destroy it after we get it, but we're not going to let them have it. We have total control of the Strait of Hormuz, as you know, with our blockade. The blockade's been 100% effective. Nobody's been able to get through. Well, we want it open. We want it free. We don't want tolls. It's international. It's an international waterway. उधर तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने हफ्तावार ब्रीफिंग में पाक चीन ताल्लुकात और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर पाकिस्तानी इक़दामात से आगाह कर दिया है। ताहिर हुसैन अंद्राबी की जानिब से कहा गया है कि वज़ीर आज़म 23 से 26 मई तक चीन का दौरा करने जा रहे हैं। इससे कबल वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से ईरान का दौरा किया गया, जिसमें ईरानी क़यादत से अहम मुलाकातें भी हुई थीं। आलमी मंजरनामे पर नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के आलमी रहनुमाओं से राबते भी जारी हैं। इसके अलावा पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में कशीदगी के खात्मे में किरदार अदा करता रहेगा और सऊदी अरब और UAE पर ड्रोन हमलों की मजम्मत भी कर रहा है। पाकिस्तान के सालसी में अमरीका ईरान बातचीत जारी है। ईरानी खबर एजेंसी ने बड़ी खबर दे दी। इससे कबल एक ईरानी ओहदेदार ने इंकशाफ किया कि दोनों फरीक माहिदे के करीब पहुंच चुके, बस कागजी कार्रवाई बाकी है। पाकिस्तान की कारगर सालसी और मौसर सिफारतकारी मशरिक़ वस्ता में अमन के इम्कानात रोशन कर गई। ईरानी खबर एजेंसी ने अमरीका से जारी मुज़ाकरात का इंकशाफ किया। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की सालसी में ईरान और अमरीका के दरमियान बिलवास्ता मुज़ाकरात जारी हैं। मुआहदे पर पहुँचने के लिए पैगामात और मुसव्वदात का तबादला हो रहा है ताकि बाज़ाब्ता फ्रेमवर्क तैयार किया जा सके। इससे कबल एक ईरानी ओहदेदार ने अल जज़ीरा को बताया था कि मुज़ाकरातकार बहुत करीब पहुँच चुके हैं और एक मुसव्वदे पर काम जारी है। दूसरी जानिब ईरान आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल मज़ीद सख्त कर रहा है। ईरान की जानिब से नया कंट्रोल मैरीटाइम जोन कायम करने का ऐलान कर दिया गया, जिसके तहत गुजरने वाले बहरी जहाज़ों को पेश की इजाज़त हासिल करना होगी। एक्स पर जारी बयान में कहा गया कि उम्मुल क़ुवैन से कश्म जज़ीरे तक समंदरी हुदूद की नई लाइन मुक़र्रर कर दी गई है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा कहते हैं कि ईरान से मुज़ाकरात की समत मुस्बत है। पाकिस्तानी वफ़द ईरान जाएगा। उम्मीद है कि पाकिस्तानी हुकाम का दौरा ईरान अच्छा पेशरफ्त साबित होगा। आपको बता दें कि मीडिया से गुफ्तगू की गई है, जिसमें उनकी जानिब से कहा गया कि आबनाए हुर्मुज़ में टोलिंग सिस्टम सिफारती मुआहदे को नाकाबिल अमल बना देगा। अमरीकी सदर की तरजीह ईरान के साथ एक अच्छा मुआहदा करना है। हम अपनी हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि हमें अच्छा मुआहदा मिल सके। उन्होंने ये भी वाज़ेह कर दिया है कि अच्छा मुआहदा न मिलने की सूरत में सदर ट्रंप के पास दीगर इख्तियारात भी मौजूद हैं। सेंटकॉम के सरबराह और हसास इदारे की रिपोर्ट्स में बला का तजाद सामने आ गया। अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स ने इंकशाफ किया कि ईरान इस तेज़ी से जंगी सलाहियत बहाल कर रहा है जिसकी तवक्को न थी। मामले पर रूस और चीन की मुआवनत भी शामिल है। एतराफ़ किया कि अमरीका और इसराइल मिलकर भी ईरान को अस्करी तौर पर तबाह नहीं कर सकते। ईरान तरकश में कई तीर रखता है। एडमिरल कूपर के अंदाजे गलत हैं। अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने बता दिया ईरान अब भी 2/3 मिसाइल लॉन्चर्स और हजारों ड्रोन्स रखता है और नई जंग के लिए पहले से ज्यादा तैयार है। इंटेलिजेंस रिपोर्ट में बताया गया कि ईरान गैर मुतवक्के तेजी से अपनी दिफाई सनद बहाल कर रहा है। 6 हफ्तों की जंगबंदी के दौरान ही ईरान ने ड्रोन्स की महदूद पैदावार दोबारा शुरू कर दी। सिर्फ 6 माह में ड्रोन हमला करने की सलाहियत मुकम्मल तौर पर बहाल कर सकता है। इसके अलावा मिसाइल लॉन्चर्स, मिसाइल फ्लाइट्स और अहम हथियारों की तैयारी की सलाहियत भी तेजी से बहाल की जा रही है। इस सिलसिले में रूस और चीन से मामलत हासिल रही। अमेरिका और इसराइल ईरान के अस्करी ढांचे को इतना नुकसान नहीं पहुंचा सके जितना वो तवक्का कर रहे थे। चीन जंग के दौरान ईरान को ऐसे पुर्जे फराहम करता रहा जो मिसाइल साजी में इस्तेमाल हो सकते हैं। अगरचे अमरीकी बहरी नाकाबंदी के बाद इस अमल में कमी आई है। इससे कबल सेंटकॉम सरबराह ने कांग्रेस को बताया था कि ईरान की दिफाई सनत 90% तबाह कर दी गई और ईरान कई साल तक इसे बहाल नहीं कर पाएगा। तो हम अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट इस दावे से मुताबिकत नहीं रखती।
اور اب آپ کو یہ بتائیں کہ صدر ٹرمپ کے ایران جنگ سے متعلق اختیارات پر ووٹنگ امریکی ایوان نمائندگان میں مؤخر ہو گئی ہے، جس کی وجہ ریپبلکن قیادت کو قرار دیا جا رہا ہے۔ میڈیا رپورٹس بتا رہی ہیں کہ ڈیموکریٹ کی قرارداد کو ریپبلکن ارکان کی عدم موجودگی کے باعث کامیابی ملنے کا امکان تھا، تاہم معاملے کی شفافیت متاثر ہونے کے باعث یہ ووٹنگ مؤخر کی گئی ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق قرارداد پر ووٹنگ اب جون کے آغاز میں ہو سکتی ہے۔ ایران جنگ کی غیر متوقع صورتحال کے باعث خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ 2 روز تک مسلسل کمی کے بعد جمعرات کے روز برنٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 81 سینٹ اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جس کے بعد اس کی قیمت $105.83 فی بیرل ہو گئی۔ ماہرین کے مطابق اگر مشرق وسطی میں کشیدگی برقرار رہی تو آنے والے دنوں میں تیل کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، جس کے اثرات عالمی معیشت، ٹرانسپورٹ اور مہنگائی پر بھی پڑ سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی کی امریکی سفیر نٹالی بیکر سے اہم ملاقات ہوئی ہے۔ پاک امریکہ تعلقات اور ریلوے میں تعاون پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ امریکی سفیر نے پاکستان ریلوے میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ امریکہ پاکستان ریلوے کے انفراسٹرکچر اور جدید ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری کے مواقع کا جائزہ لے گا۔ پاکستان ریلوے عالمی شراکت داروں کے لیے ٹریک ایکس پالیسی متعارف کروا رہا ہے۔ سفیر نے امریکی کمپنیز اور سرمایہ کاروں کو پاکستان ریلوے میں سرمایہ کاری کی ترغیب دینے کی یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان ریلوے میں لوکوموٹیوز، ویگنز، فلیٹ آپریشنز اور ریلوے ٹیکنالوجی کے شعبوں میں امریکی سرمایہ کاری کے امکانات پر بھی گفتگو کی گئی۔ پاکستان ریلوے اور امریکی کمپنی ویب ٹیک کے درمیان دہائیوں پر محیط تعاون کو مزید وسعت دینے پر بھی اتفاق ہوا۔ پاکستان بزنس کونسل نے پاکستان میں موجودہ ٹیکس نظام کو سرمایہ کاری کے لیے نقصان دہ قرار دیتے ہوئے 2026-27 میں بڑے ٹیکس ریفارمز کی تجویز دے دی ہے۔ پی بی سی کے مطابق ملک میں ٹیکس کی شرح بلند ترین ہے، 40% معیشت اب بھی غیر دستاویزی ہے، جبکہ کرنسی سرکولیشن 11 کھرب سے تجاوز کر چکی۔ کونسل کا کہنا ہے کہ بھاری ٹیکسز کے باعث ٹرین اور سرمایہ بیرون ملک منتقل ہو رہا ہے۔ پی بی سی نے کاروباری لاگت کم کرنے، ٹیکس نیٹ وسیع کرنے اور مرحلہ وار کاروباری ٹیکس اصلاحات کی سفارش کی ہے۔ پی بی سی اراکین پاکستان کی 40% برآمدات میں حصے دار ہیں۔ سرکاری ملازمین کی سینیورٹی لسٹ چھپائی نہیں جا سکتی۔ آئینی عدالت نے تمام فہرستیں ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنا ناگزیر قرار دے دیا ہے۔ یہ بھی کہا کہ ایک ہی بیج اور ایک ہی اشتہار سے بھرتی ہونے والے ملازمین کی سینیورٹی جوائننگ کی تاریخ سے نہیں بلکہ میرٹ نمبر سے طے ہوگی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی کی جانب سے تحریری فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت نے سرکاری اداروں کی سینیورٹی لسٹ ہر سال جنوری میں اپ ڈیٹ کرنے کا حکم دیا ہے۔ سندھ حکومت کا کراچی کے شہریوں کے لیے بڑا تحفہ۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو آج شاہراہ بھٹو کا افتتاح کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں کہ شاہراہ بھٹو کراچی کی معاشی ترقی، جدید ٹرانسپورٹ اور شہری سہولتوں کے لیے ایک نئی پہچان ہے۔ 39 کلومیٹر طویل اور 40 ارب روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والی شاہراہ بھٹو کراچی کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگی۔ قیوم آباد تا کاٹھور M9 موٹر وے تک براہ راست رسائی سے شہریوں کی سفری وقت میں نمایاں کمی ہوگی۔ ہائی پروفائل کیس کی بات کریں گے۔ ڈرگ ڈیلر انمول عرف پنکی کے خلاف منشیات برآمدگی اور قتل سمیت سنگین مقدمات۔ ایسے میں 13 سے زائد مقدمات میں جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر ملزمہ کو آج جوڈیشل کمپلیکس کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ درخشاں، گزری، گارڈن اور ڈیفنس پولیس نے ملزمہ کو جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کرنے کی اجازت طلب کی تھی۔ عدالت نے منظوری دے دی ہے۔ سینٹرل جیل کے باہر سیکیورٹی تعینات کر دی گئی ہے۔ پولیس کی جانب سے ملزمہ کے مزید جسمانی ریمانڈ کی درخواست دی جائے گی۔ اس کے علاوہ پیش رفت رپورٹ بھی پیش کی جائے گی۔ انمول عرف پنکی کے خلاف مزید 3 مقدمات سامنے آئے ہیں۔ ڈیفنس پولیس نے 3 رائڈرز کی گرفتاری کے لیے عدالت سے رجوع کیا ہے، جبکہ ملزمان سے تفتیش اور ریمانڈ کے لیے بھی اجازت مانگی گئی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، ہائی پروفائل کیس ہے۔ ایسے میں اپنے ناظرین کو یہ بتا دیں کہ اس وقت منشیات برآمدگی اور قتل سمیت سنگین مقدمات ہیں جو کہ درج ہیں۔ 13 سے زائد مقدمات بتائے جا رہے ہیں، جس میں جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر ملزمہ کو آج جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کیا جائے گا۔ اور یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ درخشاں تھانہ ہے، گزری ہے، گارڈن اور ڈیفنس پولیس کی ملزمہ کو جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کرنے کی اجازت طلب کی تھی۔ اسی سے متعلق آپ کو اہم اپڈیٹ دیں گے۔ منشیات برآمدگی کیس ہے، انمول عرف پنکی کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمہ کو سخت سیکیورٹی حصار میں جوڈیشل کمپلیکس لایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سینٹرل جیل میں صحافیوں کے داخلے پر سخت پابندی بھی عائد کر دی گئی ہے۔ اپنے ناظرین کو یاد دلا دیں کہ 2 روز قبل جب یہ مقدمات چل رہے تھے، ایسے میں صحافیوں کے ساتھ کچھ تلخ کلامی ہوئی تھی، جھگڑا ہوا تھا، جس کے بعد بالکل ممنوع قرار دے دیا گیا تھا کہ اندر جتنی بھی سماعت ہوگی، جو بھی ہیئرنگز ہوں گی، اس میں کوئی صحافی اندر موجود نہیں ہوگا۔ محمد کاشان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ آج کے مقدمات کے حوالے سے بتائیے گا اور انتظامات کے حوالے سے بھی بتائیے گا۔
जी बिल्कुल, देखिए पुलिस जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर अनमोल उर्फ पंकी को लेकर सेंट्रल जेल पहुंच चुकी है, जबकि मुलजिमा अनमोल उर्फ पंकी को सख्त सिक्योरिटी में बख्तरबंद गाड़ी में आज अदालत लाया गया है। मुलजिमा की पेशी के मौके पर सेंट्रल जेल की सिक्योरिटी मजीद तक कर दी गई है और आज भी जो है मुलजिमा को जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया जाएगा। पुलिस की जानिब से मुलजिमा के जिस्मानी रिमांड में तोस्ती की जो है दरखास्त भी दिए जाने का इम्कान है, जबकि वकला सफाई की जानिब से मुलजिमा अनमोल उर्फ पंकी को जुडिशल तहवील में जेल भेजने की इस्तदा की जाएगी। अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ मुख्तलिफ थानों में मजमूई तौर पर 16 से ज्यादा मुकदमा दर्ज हैं। अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ कत्ल, गैर कानूनी असला, मंशियात समेत दीगर मुकदमा दर्ज हैं। अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ दरक्षा, किदरी, बगदादी और गार्डन थानों में मुकदमा दर्ज हुए थे, जिन मुकदमा के खिलाफ जो है समाअत भी होगी और अनमोल उर्फ पिंकी को सख्त सिक्योरिटी में सेंट्रल जेल पहुंचा दिया गया। मुतवक्किल कि अब से कुछ देर में बाकायदा तौर पर समाअत का आगाज हो जाएगा। जी ठीक है काशान, इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे हैं। काशान, ये भी बताएगा जो आप इंतजामात के हवाले से तो बता ही रहे हैं, इसके अलावा और मजीद कौन से ऐसे केसेस हैं जिन पर अभी दफात लगना बाकी हैं, या जो केसेस अभी बताए जा रहे हैं कि जिन पर दफात लग चुकी है उन पर सुनवाई अभी बाकी है? जी बिल्कुल, देखिए 16 मुकदमात जो पिंकी के खिलाफ कराची में दर्ज हुए थे उनके खिलाफ उन मुकदमात पर दिफात भी शामिल की गई थी, जिनमें मंशियात की दिफात भी शामिल है, कत्ल की दिफात शामिल है और गैर कानूनी असला बरामद होने की भी दिफात जो है वो शामिल की गई थी। जबकि जो गैर कानूनी असला बरामद हुआ था वो असला ताल फॉरेंसिक पर है। फॉरेंसिक रिपोर्ट आने के बाद मजीद जो है मुकदमात दर्ज किए जाने का भी इम्कान है। हम देख रहे हैं कि सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम किए गए हैं। सेंट्रल जेल के बाहर जो है मास्क पहने पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया है और आज भी पेशी पे पिंकी की पेशी के दौरान जो है साफे में दाखिले पर सख्त तरीन पाबंदी कर रखी है। हर आने जाने वाली गाड़ी को जो है पुलिस एहलकार चेक कर रहे हैं, जबकि वकला और साइलेंट की गाड़ियों को भी चेक किया जा रहा है और आने वाले साइलेंट को भी इस अहकामात से जो है शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ठीक है काशान, कोई पेशरफ्त होगी आपसे मजीद भी जानेंगे। फिल वक्त आपने पेशरफ्त से मुतालिक आगाह किया, बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।